मॉरल स्टोरी विद 3K व्यूअर्स और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके पास सैयदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के सैयदना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या लेकर आई हूँ। तो चलिए सबसे पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जी तो बच्चों, इससे पहले वीडियो में मैंने आपके साथ सैयदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश, उनकी परवरिश से जवानी तक के लम्हात का जिक्र किया जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत से भरे हुए थे। सैयदना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश को बयान करने के लिए सबसे पहले मैं कुरान मजीद के पारा नंबर 16 सूरा मरियम की आयत नंबर 16 का उर्दू में तर्जुमा करूँगी। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र भी कीजिए जबकि वो अपने घर वालों से अलहदा होकर एक ऐसे मकान में जो मशरिक़ की जानिब में था गई, और फिर लोगों के सामने से उन्होंने पर्दा डाल लिया। बस इस हालत में हमने उनके पास अपने फरिश्ता जिब्राईल को भेजा और वो उनके सामने एक पूरा आदमी बन के ज़ाहिर हुए। कहने लगी कि मैं तुझसे अपने खुदाए रहमान की पनाह मांगती हूँ, अगर तू कुछ खुदा तरस है तो यहाँ से चला जा। फरिश्ते ने कहा, मैं तुम्हारे रब का भेजा हुआ फरिश्ता हूँ ताकि तुमको एक पकीज़ा लड़का अता करूँ। वो ताज्जुब से कहने लगी कि भला मेरे लड़का किस तरह होएगा, हालांकि मुझको किसी बशर ने हाथ तक नहीं लगाया और ना मैं बदकार हूँ। फरिश्ते ने कहा, यूं ही औलाद हो जाएगी। तुम्हारे रब ने इरशाद फरमाया है कि ये बात मुझको आसान है और इस तौर पर इसलिए पैदा करेंगे ताकि हम इस फर्जंद को यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लोगों के लिए एक निशानी कुदरत बना दें और बाइसे रहमत बना दें, और ये एक तयशुदा बात है जो ज़रूर होगी। जी तो इस वाक़े की तफसीर कुछ इस तरह से है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास एक फरिश्ता इंसानी रूप में बहुक्म इलाही आया और उस फरिश्ते ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को एक बेटे की पैदाइश की खुशखबरी सुनाई। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ये खुशखबरी सुनकर बहुत ज़्यादा तअज्जुब में आ गई और उन्होंने कहा, मुझे तो आज तक किसी आदमी ने छुआ तक ही नहीं, तो मैं कैसे एक बच्चे की माँ बन जाऊंगी, हालांकि मेरा निकाह भी नहीं हुआ। बाज़ रवायात में आता है कि वो फरिश्ता जिब्रील अलैहिस्सलाम थे और उन्होंने एक फूंक मारी। कुछ आलम कहते हैं कि उन्होंने गिरेबान में फूंक मारी और कुछ कह रहे हैं कि उन्होंने उनके ऊपर दम कर दिया। तो इस तरह से सैयदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हमल की हालत से हो गई, यानी उनके बच्चा पैदा होने वाला हो गया। पारा नंबर 16 सूरा मरियम आयत नंबर 22 यानी 22 कुरान हमें बताता है, फिर उनके पेट में बच्चा रह गया। फिर इस हमल को लिए हुए अपने घर से किसी दूर जगह में अलग चली गई। फिर दर्दे ज़ह के मारे खजूर के दरख्त की तरफ आई। घबरा कर कहने लगी, काश मैं इस हालत से पहले ही मर गई होती और ऐसी नीस तो नबूद हो जाती कि किसी को याद भी ना रहती, यानी भूली बिसरी हो जाती। जी तो व्यूअर्स, जब सैयदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अपने आप से ऐसी बातें कर रही थी तो उनको हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पुकारा। वो उनके सामने नहीं आए बल्कि उन्होंने आवाज़ दी कि तुम मखमूम मत हो, यानी आप इस वक्त परेशान ना हो। आपके रब ने आपके लिए आपके पाइन में यानी आपके पाँव वाली जगह में एक नहर पैदा कर दी है, और इस खजूर के तने को पकड़ें, अपनी तरफ को हिलाएं, इस पर से चंद ताज़ा खजूरें झड़ेंगी। फिर इस फल को खाओ और पानी को पियो और आंखें ठंडी करो। फिर अगर तुम आदमियों में से किसी को भी एतराज़ करता देखो तो कह देना,
میں نے تو اللہ کے واسطے روزے کی منت مان رکھی ہے، سو آج میں کسی سے نہیں بولوں گی۔ پھر وہ ان کو گود میں لیے ہوئے یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی گود میں لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئیں۔ لوگوں نے کہا، اے مریم علیہ السلام، تو نے بڑے غضب کا کام کیا۔ اے ہارون کی بہن، تمہارے باپ کوئی برے آدمی نہ تھے اور نہ تمہاری ماں بدکار تھی۔ بس حضرت مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا۔ وہ لوگ کہنے لگے، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، یعنی انہوں نے کہا کہ بھلا ہم ایسے شخص سے کیوں کر باتیں کریں جو ابھی گود میں بچہ ہی ہے۔ جی تو ویورز، اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام بحکم الہی بول پڑے اور فرمایا، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت وأوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذلک عیسی ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ اذا قضى امرا فانما يقول له كن فیکون۔ جی تو ویورز، سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ ماجدہ کی گود میں ہی بول اٹھے کہ میں اللہ کا خاص بندہ ہوں۔ اس نے مجھ کو کتاب یعنی انجیل عطا کی ہے، اس نے مجھ کو نبی بنایا، مجھ کو برکت والا بنایا۔ میں جہاں کہیں بھی ہوں، اس نے مجھ کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا، اور جب تک میں زندہ رہوں اور مجھ کو میری والدہ کا خدمت گزار بنایا، اور اس نے مجھ کو سرکش بدبخت نہیں بنایا۔ اور مجھ پر اللہ کی جانب سے سلام ہے، جس روز میں پیدا ہوا اور جس روز میں مروں گا اور جس روز قیامت میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ یہ میں عیسیٰ علیہ السلام بن مریم، میں بالکل سچی بات کہہ رہا ہوں جس میں یہ لوگ جھگڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی شان یہ نہیں کہ وہ کسی کو اولاد اختیار کرے، وہ بالکل پاک ہے، اور جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو بس اس کو ارشاد فرما دیتا ہے کہ ہو جا، یعنی اللہ رب العزت اگر کسی کام کو کرنا چاہیں تو فرماتے ہیں کن، کاف پیش نون، کن، ہو جا، فیکون، بس وہ کام ہو جاتا ہے۔ اور بے شک اللہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، سو صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، یہی دین سیدھا راستہ ہے۔ جی تو بچوں، اب میں آپ کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات شیئر کروں گی۔ آپ اندھوں کو بینا کر دیتے، آپ پیدل دریا عبور کر لیتے، آپ بیماروں کو شفا عطا کر دیتے، اور آپ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے۔ سیدہ حضرت مریم علیہ السلام کے نام پر قرآن مجید کی ایک سورت بھی موجود ہے جس کا نام ہے سورہ مریم۔ جی تو ویور، جلد ہی آپ کے پاس ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو لے کر آؤں گی، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں، اور پیارا سا کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔